जी। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? जी, मोनिक खान बात कर रहा हूँ मैं जामिया कराची से। जी, क्या कहना चाहेंगे? जी, मैं इस्लामी जमीयत तलबा के जो नाज़िम साहब बैठे हैं, एक सवाल करना चाहूंगा जी कि इनका मैंने पढ़ा जिसमें लोग मखलूक तालीमी निज़ाम के सख्त खिलाफ हैं, मतलब कि कोई एजुकेशन सिस्टम के लोग सख्त खिलाफ, और जामिया कराची के अंदर वैलेंटाइन डे के नाम पे, न्यू ईयर के नाम पे। अच्छा ठीक है, मैं आपका सवाल समझ गया, बल्कि मैं इजाफा करके पेश कर देता हूँ उसमें। अच्छा, ये जब मैं अभी सर्वे किया मैंने कराची यूनिवर्सिटी का 2 दिन पहले, और आपके सामने रिकॉर्डिंग भी कुछ पेश की मैंने, तो कहीं लड़का लड़की जो है आर्ट्स लॉबी में बैठे हुए थे, उन्होंने इल्जाम लगाया कि जमीयत तलबा ने जो है उन पर उनकी पिटाई कर दी। ये प्यार मोहब्बत की उम्र होती है, जो मैं उसकी हिमायत में नहीं बोल रहा हूँ, बस ठीक है ना, लेकिन जो इंटरेक्शन होता है बैचलर्स और मास्टर के दौर में हर एक उस उम्र से गुजरता है, हम भी गुजरे हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। और आजकल का जो माहौल है उसमें एक ये दो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से होता है। ऐसा नहीं है कि मैं जबरदस्ती जो है वो किसी लड़की के पास जाऊंगा या कोई लड़की जबरदस्ती जो मेरे पास आएगी। जब दोनों चाहेंगे जब ही बात आगे बढ़ेगी। लेकिन इसके खिलाफ, और खास तौर पे जैसे वैलेंटाइन डे की एक्टिविटी है, इन सब चीजों के काफी अगेंस्ट रहे हैं आप। ऐसा तो खैर नहीं है, मतलब हमारे जो प्रोग्रामात होते हैं उन प्रोग्रामात के अंदर भी तालिबात आती हैं, और तालिबात की बहुत बड़ी तादाद आती है। हमारे प्रोग्रामात की जो बेशतर पार्टिसिपेंट्स होती हैं वो तालिबात होती हैं। हमारे प्रोग्रामात की हाजिरी जो 80% हाजिरी होती है वो तालिबात के ऊपर मुश्तमिल होती है। तो ऐसा नहीं है, बल्कि आपके सामने ही आपके यूथ पार्लियामेंटेरियन ने कहा कि जामिया कराची के अंदर ही जो मखलूत प्रोग्रामात भी होते हैं, मखलूत पिकनिक्स भी होती हैं, सब कुछ होती हैं। तो मैं वही कहना चाह रहा हूँ ना कि अगर आप मुझे मौका दें, जैसे आप दीगर लोगों को मौका दे रहे हैं, तो मैं अपनी बात मुकम्मल करूँ। मैं आपको मौका दे रहा हूँ, में सवाल करते हैं, या तो मेरा इत्तेफाक ऐसा होता है कि ब्रेक आ जाती है, या फिर ऐसा होता है कि आपके ध्यान में कोई सवाल आ जाता है। तो अगर मुझे मौका मिल जाए तो मेरे ख्याल में अपनी बात, सवाल का जवाब पूरा भी तो मैं चाह रहा हूँ। क्या सवाल तो हो गया ना, तो जवाब आप मुझे देंगे तो मुकम्मल होगा। आपको एजुकेशन की हिमायत की वैसे बता दें। बिल्कुल, देखिए हम समझते हैं कि इस्लाम में भी इसकी ममानियत है और इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट्स हैं, लेकिन हम खुद उनको एजुकेशन तालीमी इदारों के अंदर तालीम हासिल कर रहे हैं क्योंकि मजबूरी है। अगर आपको इख्तियार दे दिया जाए, वो मजबूरी एक अलग बात है, अगर आपको इख्तियार दे दिया जाए तो आप क्या करेंगे? अगर हमें इख्तियार दिया जाता है तो हम अलग-अलग तालीमी इदारे बनाएंगे, और अलग यूनिवर्सिटी चल रही है, जिना विमेन यूनिवर्सिटी है, वहाँ पर अलग तालीम हासिल की। एक कॉलर ले लूँ उसका, तो आपके पास ही आऊंगा, बात आ रही है। ये शेर हमारे साथ आ गई, हमारे साथ नहीं रही है कराची से। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो जी, कौन बात कर रहे हैं, कहाँ से? कराची से शोएब बात कर रहे हैं। आई थिंक मैं कराची से शोएब बात करें जी। क्या कहेंगे जनाब? मेरा सवाल ये है कि इस्लामी जमीयत तलबा का एक रोल देखा गया है जी कि इनको हर तरह की एक्टिविटीज में प्रॉब्लम है। अभी इनका ये है कि बाइक डे जैसे अगर APMS मनाती है, उसमें इनको प्रॉब्लम है, उससे शोहदा कॉन्फ्रेंस रखनी पड़ जाती है, ठीक है, उसमें हर साल इनका क्लैश जरूरी है, ठीक है। इनके पास असला बेशुमार है इस वक्त, ठीक है। कराची यूनिवर्सिटी क्या पूरे इस वक्त अगर आप देखें उर्दू साइंस का मुसलसल बंद होना, वो उसकी सबसे बड़ी वजह इस्लामी जमीयत तलबा है। अच्छा, मुझे एक बात बताएं, इन्होंने PSS के साथ लड़ाई करनी है, इन्होंने APMS के साथ लड़ाई करनी है, इनका सिर्फ एक ही काम रह गया है कि बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू। देखिए, हर एक हमने तो लाइव कॉल हर एक के लिए ओपन की है। मैं समझता हूँ हो सकता है कि ये सपोर्टर किसी और पार्टी की ओर से अपनी बात कंटिन्यू करें। मैं ये कहना चाहता हूँ कि देखें, अब मैं ये बात कहूँ कि इस्लामी जमीयत तलबा इस मुल्क की सबसे बड़ी तलबा तंजीम है। पूरे मुल्क के हर शहर के अंदर इसके यूनिट्स हैं, हर तालीमी इदारे के अंदर ये मौजूद है। जबकि दीगर जो पार्टीज हैं वो लिसानी बुनियादों के ऊपर बनी हुई है, कौमियतों की बुनियादों के ऊपर बनी हुई है, बुनियाद पे बने हुए हैं। तो हम देखिए, मजहब तो सबका है, मजहब तो इंसानियत के लिए है, पूरी इंसानियत के लिए मजहब सबके लिए नहीं है। नहीं, ठीक है, तो वो ये है कि इस्लामी जमीयत तलबा पूरे मुल्क के अंदर मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह सबसे बड़ी तलबा तंजीम है, हमारे वर्कर्स भी मौजूद हैं। तो मुख्तलिफ सूबों के अंदर, मुख्तलिफ शहरों के अंदर मुख्तलिफ पार्टीज मौजूद हैं। अगर कोई तल्ख कलामी होती है, कोई इस तरह की चीज होती है, तो उसमें इस्लामी जमीयत तलबा पूरे मुल्क के अंदर मौजूद है। हर जगह उसका जो उसका रास्ता पड़ जाता है, साबका पड़ जाता है। दूसरी चीज ये है कि इस्लामी जमीयत तलबा ही वो वाहिद तंजीम है इस मुल्क के अंदर कि जो तलबा की बहबूद की सबसे ज्यादा एक्टिविटीज करती है, तालीमी इदारों के अंदर सबसे ज्यादा एक्टिविटीज करती है। लेकिन मामला ये है कि हमारे यहाँ इस्लाम यूनियंस पर पाबंदी लगाकर इसको ये पोर्ट्रे किया गया कि तलबा तंजीमें लड़ती हैं, लिहाजा इनको बैन किया जाए। जबकि आपने खुद अभी कहा कि हमने साबिक यूनियन लीडर्स को बुलाया तो उन्होंने बताया कि इस तरह डिबेट होती थी, इस तरह मुशायरे होते थे। तो असल तो चेहरा वो था, लेकिन जो उसको नहीं चाहते थे, जो डिक्टेटर्स हैं, जो डिक्टेटर्स के कहें कि उनके लाइन ऑफ एक्शन को लेकर चलने वाले लोग हैं, वो नहीं चाहते कि यूनियंस बहाल हों।
وہ نہیں چاہتے کہ وہ دوبارہ سے کلچر جو ہے پروان چڑھے اور نیگیٹو چیزوں کو جو پروموٹ کیا جاتا ہے. یعنی کہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں, کراچی یونیورسٹی کے اندر اگر آپ کو یہ خبر ملے کہ بھائی وہاں پہ کوئی ٹینشن ہو گئی ہے, کوئی طلبہ تنظیم کے درمیان آپس میں چپتلش ہوئی ہے, تو فوراً کوئی ٹی وی کا چینل ہوتا ہے, رپورٹر ہوتا ہے, وہ اپنی DSNG وین لے کے وہاں پہ پہنچتا ہے اور لائیو ویپر دیتا ہے. لیکن جب ان کو یہ خبر ہوتی ہے کہ بھائی کراچی یونیورسٹی کے اندر بک فیئر آرگنائز ہو رہا ہے اور 3 دن ہو گئے ہیں کہ جو بک فیئر چل رہا ہے, لیکن آپ کا جو کوئی چینل ہے, کوئی میڈیا, اس کو ایک ٹکر کے طور پر بھی نشان نہیں کرنا چاہتا. مسئلہ یہ ہے, وہ کتنی بڑی مسئلہ یہ ہے, سمجھ میں نہیں آ رہی. نہیں, میں ایک بات اب آپ انٹرنیٹ کی اگر آپ بات کر لیں, آپ مجھے بات کر لیں دینا بات کریں. نیت اسلامی جمعیت طلبہ کی بہبود لیے یونینز کے دور میں بھی کام کر رہی تھی اور یونینز پر پابندی لگنے کے بعد بھی آج بھی یہ کام کر رہی ہے. میں اگر یہ کہوں کہ اسلامی جمعیت طلبہ سب سے بڑی طلبہ تنظیم ہے, اب اگر کسی کو اعتراض ہوتا ہے, کسی کو اس سے تکلیف پہنچتی ہے, وہ اس کے تدارک کے لیے کچھ اور تعلیمی اداروں کے اندر ماحول پروان چڑھانا چاہتے ہیں, تو میں یہ کہوں گا کہ آپ الیکشن کروا لیجیے. جی ہاں, میں تو کہہ رہا ہوں نا, میں اسی لیے کوئی بات نہیں کرنا چاہ رہا نا, میں فیصلہ کرنے والا کہ آپ طلبہ یونین کے انتخابات کرا لیں, آپ اس کے اندر جو فیصلہ ہو جائے گا. اور اگر یہ کہ کوئی پارٹی پھر بھی اس طرح کی سرگرمیوں کے اندر انوالو رہے گی, تو آپ کو دیکھیں وہ 1 سال کے بعد جب دوبارہ اس کا کارکن ووٹ مانگنے طالب علم کے پاس جائے گا, وہ اس کو ووٹ نہیں دے گا. دیکھیں ہم یہاں پہ گراؤنڈ ریئلٹی کی بات کریں نا, ہم پالیسیز چاہتے, ابھی آپ نے پیکیج چلایا, ٹوٹل اسٹوڈنٹس کی اس میں جو ہے نا وہ رائے تھی. اب اس پیکیج میں آپ کو جو چیزیں بتائی گئیں وہ اتنی لمبی چوڑی, وہ یہاں سے پاکستان کشمیر سے لے کے کراچی تک کی باتیں نہیں تھی, وہ کراچی یونیورسٹی اور ایک نارمل تعلیمی ماحول کی باتیں تھی. ابھی میرے بھائی نے جو یہ کہا کہ اگر ان کے ہاتھ میں اختیار ہو یہ کو ایجوکیشن نظام ختم کر دیں گے, تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی موجودہ کو ایجوکیشن سسٹم میں اگر کراچی یونیورسٹی میں لڑکیاں تعلیم حاصل کر رہی ہیں لڑکوں کے ساتھ, تو کسی کو کیا تکلیف ہے؟ مجھے اپنی بہن کو اگر جنہیں یونیورسٹی میں پڑھانا ہے میں اس کو وہاں پڑھاؤں گا. کراچی یونیورسٹی میں اگر میری بہن میرے بھائیوں کے ساتھ وہاں پہ پڑھ رہی ہے تو اس میں دوسروں کو کیا اعتراض ہے؟ اگر آپ نے کہا نا میوچل انڈرسٹینڈ, دیکھیں کلیشز ہوتا کیوں ہے, کلیش لڑائی جھگڑا ہوتا کیوں ہے؟ اگر میں اپنی مرضی مسلط, اگر میں اپنی انتہا پسندانہ پالیسی دوسروں پہ مسلط کرنا چاہوں گا, تو یہ پہلی کڑی ہوگی طالبانائزیشن کی. اسی اسٹیج سے گزر کر آج سرد اور سواد جو ہے نا وہ آگ میں جل گیا ہے. اگر میں اپنی آج کی بہنوں کو, اپنی بیٹیوں کو تعلیم نہیں دوں گا اور ان کو روکوں گا اور اپنی مرضی مسلط کروں گا, وہ والی پالیسی بتاؤں گا جو پہاڑوں پر ہے کہ جو ہے نا یہ ان مخصوص جگہوں پہ تعلیم حاصل کر سکتی ہیں اور یہ مخصوص جگہوں کے دروازے بند ہیں, تو یہ ناانصافی ہے نا, ان وجوہات بنتی ہیں. تعلیم کو منع کر رہے ہیں, خواتین کی پالیسی پہاڑوں کی پالیسی ہے. اگر وہ اسلام کی پالیسی, آپ کو اسلام کی پالیسی نہیں ہے نا, یہاں پہ اسلام کی بات نہیں ہے, یہاں پہ مکمل کرنے دینا, یہاں پر بات چل رہی ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ اگر اسلام رجت پسندانہ دین ہے, اسلام جو کہتا ہے, اسلام یہ کہتا ہے کہ عورت اور مرد کے اختلاط کے اندر شیطان کا وہ عمل ہو سکتا ہے اور ہے, ہوتا ہے, ایسا نہیں ہے. اگر آپ نے بات کی کہ اگر ہم کو اختیار ہوگا, اگر دیکھیے ہماری یہ پالیسی ہے, اگر لوگ ہم کو اختیار دیں گے, یہاں پر بیٹھے ہیں, کوئی ایجوکیشن کا ماحول ہے, ٹھیک ہے, نہ دے تو یہ عمل ہے. طرف جاتے ہیں. وحید بھائی جی السلام علیکم. السلام علیکم جی, میں طیبہ صدیقی بات کر رہی ہوں, کراچی یونیورسٹی کے. کیا کہنا چاہیں گی؟ آپ جب شو ہوا تھا تب بھی میں نے آپ کی بات سنی تھی, آپ آئے تھے فارمیسی میں. مجھے شکایت ہے یہ جو جمعیت کے آرگنائزیشن سے, جو بھی ان کو مطلب ہر چیز میں تکلیف رہتی ہے. ہم کسی سے بات کریں, اس لڑکے کو یہ ماننا ضروری ہے ان لوگوں کے لیے. ابھی 14 فیب کو ہماری مطلب الگ ایک فرینڈ کی برتھ ڈے تھی, وہ کیک لے کے آئی تھی. یہ لوگ پتہ نہیں ان کے دماغ میں کیا گندگی ہے, انہوں نے اس مطلب کیک کو پھینک دیا تھا اور خوب لڑکوں کو مارا تھا, کلاس فیلوز کو, اور ایون میرے گروپ کے فرینڈس کو بھی انہوں نے مارا تھا. پتہ نہیں کیا یہ لوگ ہمارے تو میں آپ کی بات سمجھ گیا ہوں. تھینک یو ویری مچ, تھینک یو ویری مچ. ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ. جی السلام علیکم. السلام علیکم جی. ایک اور کالر ہمارے ساتھ تھے, میرے خیال سے چلے گئے, اس لیے آپ کو موقع دیں گے. یہ پارلیمنٹ کے ممبر جو بتا ہو رہے ہیں بولنے کے لیے.